कई सालों तक दबई दुनिया में दौलत, बुलंद अज़ाइम और जदीद लग्जरी की सबसे मजबूत इलामतों में शुमार होता रहा। एक सनसान सहराई साहिल से अभर कर इस शहर ने एक मुस्तकबल निमा स्काई लाइन तामीर की, जिसमें फलकपोश इमारतें, मसनूई जज़ायर और वसिया वाटर फ्रंट मंसूबे शामिल थे। उस कामयाबी की सबसे नुमायां निशानियों में उसकी आलमी शहरत याफ्ता मरीनाज शामिल थीं, जिनमें दबी मरीना, पोर्ट राश्द और मीना स्याही ख़ास तौर पर नुमायां थे। ये मकामात सिर्फ यातस खड़ी करने की जगहें नहीं थे, बल्कि हैसियत, असर व रसूख और दुनिया के सबसे प्रतईश तर्ज ज़िंदगी तक रसाई की इलामत बन चुके थे। दबी का आलमी बहरी लग्जरी मरकज़ बनने का सफ़र 2000 की दहाई के आगाज़ में शुरू हुआ, जब शहर ने तारीख़ के सबसे बड़े साहिली तरक्याती मंसूबों में से एक का आगाज़ किया। बड़े पैमाने पर इंजीनियरिंग मंसूबों के ज़रिए साहली इलाकों को इज़्ज़र नो तश्कील दिया गया और खाली सहराई किनारों को जदीद मरीनाज, नहरों और लग्जरी वाटर फ्रंट अजला में तब्दील कर दिया गया। अरबों डॉलर की सरमायाकारी ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर पर की गई जो दुनिया के मशहूर याटिंग मकामात जैसे मोनाको और सेंट ट्रोपेज का मुकाबला कर सके। मकसद बिल्कुल वाज़ेह था, दुबई को दुनिया का सबसे बड़ा लग्जरी याटिंग मरकज़ बनाना और दुनिया के अमीर तरीन अफराद और उनके जहाज़ों को अपनी तरफ मतवज्जा करना। इस मकसद के हुसूल के लिए सिर्फ डॉकिंग सहूलियात ही नहीं बनाई गईं, बल्कि एक मुकम्मल लग्जरी बहरी निज़ाम तश्कील दिया गया। मरीनाज के साथ साथ एली मय्यार की रहायशी इमारतें, 5 स्टार होटल, शानदार रेस्टोरां, याट मेंटेनेंस मराकज़ और तफरीही वाकवेज़ तामीर की गईं। हर तफसील को इस अंदाज से डिज़ाइन किया गया कि अमीर याट मालकान और बीन अलाक़वामी सियाहों की ज़रूरियात पूरी हो सकें। बर्थुस को इस काबिल बनाया गया कि वो छोटी तफरीही कश्तियों से लेकर अरब पत्तियों और शाही ख़ानदानों की मिल्कियत में मौजूद देवकामत सफ़र याटिस तक को संभाल सकें। रियल एस्टेट, सियाहत और बहरी इंफ्रास्ट्रक्चर के इस इम्तिजाज ने एक मुनफरद माशी मॉडल पैदा किया जो मुकम्मल तौर पर वाटर फ्रंट लग्जरी के गर्द घूमता था। जो जो तामीराती सरगर्मियाँ तेज़ हुएँ, बीन अलाक़वामी सरमायाकारों ने इस मौका की अहमियत को फ़ौरन पहचान लिया। मरीनाज के सामने वाक़ जायदादें अक्सर तकमील से पहले ही फ़रोख्त हो जाते हैं। लग्जरी होटल दुनिया भर से आने वाले मेहमानों के लिए खुल गए, जबकि याट मालकान को खदमात फराहम करने वाले कारोबार जैसे मरीन रिपेयर सर्विसेज, चार्टर कंपनियां और कंसियर्ज सर्विसेज तेज़ी से फैलने लगे। दुनिया भर से इंजीनियर्स, आर्किटेक्ट्स और मेहमान नवाजी के माहिरीन दुबई पहुँचे और शहर की उस तब्दीली में अपना किरदार अदा किया। 2000 की दहाई के अख्तिताम तक दुबई दुनिया की सबसे पहचानी जाने वाली वाटर फ्रंट स्काई लाइन्स में शामिल हो चुका था। ताहम 2020 में आने वाली आलमी वबा ने उस तरक्की की रफ्तार को अचानक मुतासिर कर दिया। सफरी पाबंदियों, माशी गैर यकीनी सूरत और लॉकडाउन्स की वजह से बहरी सरगर्मियों में नुमायां कमी आई। याटस की नकल व हरकत कम हो गई, सियाहत मुतासिर हुई और मरीना से वाबस्ता बहुत से कारोबार माली दबाव का शिकार हो गए। एक वक्त ऐसा महसूस हुआ कि दुबई की लग्जरी वाटर फ्रंट इंडस्ट्री को तवील मुद्दती नुकसान पहुंच सकता है, लेकिन शहर ने गैर मामूली लचक का मुजाहरा किया। पाबंदियां ख़त्म होते ही बहाली का अमल तवक्का से कहीं ज़्यादा तेज़ी से शुरू हुआ और 2022 और 2023 तक मरीनाज की सरगर्मियां बड़ी हद तक वबा से पहले वाली सतह पर वापस आ चुकी थीं। मगर वक्त गुजरने के साथ बढ़ते हुए अखराजात और आलमी गैर यकीनी सूरत ने लग्जरी आर्ट मार्केट की रफ्तार को दोबारा सुस्त करना शुरू कर दिया। ख़रीदारों ने नई खरीदारियों में ताख़ीर करना शुरू की, जबकि फ़रोख्त करंदगान को कम दिलचस्पी रखने वाले ख़रीदार मिलने लगे। ब्रोकर्स ने लेन देन की तादाद में कमी की निशानदही की और सरोस फराहम करने वालों ने महसूस किया कि उनके क्लाइंट्स पहले की निस्बत कम अखराजात कर रहे हैं। उसके असरात मरीनाज में भी नुमायां होने लगे। वो बर्थुस जहां कभी इंतज़ार की फहरिस्तें हुआ करती थीं, अब खाली दिखाई देने लगे। कुछ याट मालकान ने अपनी याटस को बुहेरा रूम या कैरिबियन के मुतबादल मकामात पर मुंतकिल कर दिया, जबकि बाज़ ने दुबई में अपनी सरगर्मियां महदूद कर दीं। इस बतदरीज तब्दीली ने मरीनाज की ज़ाहरी शक्ल पर भी असर डाला। जो मकामात कभी कीमती याटस से भरे रहते थे, वो बाज़ औक़ात गैर मामूली तौर पर खामोश दिखाई देने लगे। ड्रोन फुटेज और सोशल मीडिया पोस्ट्स में खाली डॉकिंग स्पेसेस नज़र आने लगे, जिसके बाद ये बहस शुरू हो गई कि आया ये सिर्फ आर्जी सुस्त रवि है या किसी बड़ी साख्ती तब्दीली की अलामत।
ایک ایسے شہر کے لیے جس کی عالمی شناخت لگژری اور مسلسل سرگرمیوں سے جڑی ہوئی ہو، یہ مناظر خاصی علامتی اہمیت رکھتے تھے۔ اس سست روی کے معاشی اثرات صرف یاٹ مالکان تک محدود نہیں رہے۔ ہزاروں افراد اس مرینا نظام سے روزگار حاصل کرتے تھے، جن میں مکینکس، کلینرز، مرینا اسٹاف، ہوٹل ورکرز، کیٹرنگ سروسز اور سیکیورٹی اہلکار شامل تھے۔ سرگرمیوں میں کمی آنے سے ان کاروباروں کی آمدنی متاثر ہوئی، کئی سروس کنٹریکٹس کم کر دیے گئے، اور وہ کمپنیاں جنہوں نے ترقی کے دور میں اپنے آپریشنز کو وسیع کیا تھا، مالی دباؤ کا سامنا کرنے لگیں۔ یوں اس سست روی کے اثرات پورے مقامی معاشی نظام میں محسوس کیے جانے لگے۔ ماحولیاتی خدشات بھی اس بحث کا حصہ بن گئے۔ طویل عرصے تک غیر فعال رہنے والی یاٹس کو بھی مسلسل دیکھ بھال کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ لیکیج، مکینیکل خرابی یا دیگر مسائل سے بچا جا سکے۔ اگر مناسب دیکھ بھال نہ کی جائے تو یہ غیر فعال جہاز سمندری ماحول کے لیے خطرات پیدا کر سکتے ہیں۔ ماہرین نے خبردار کیا کہ مینٹیننس پر کم سرمایہ کاری مستقبل میں مریناز کی پائیداری کے لیے چیلنج بن سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لگژری ریل اسٹیٹ مارکیٹ بھی اس صورتحال سے متاثر ہوئی۔ واٹر فرنٹ جائیدادیں جو ہمیشہ مریناز کی سرگرمیوں سے فائدہ اٹھاتی رہی تھیں، سرمایہ کاروں کے اعتماد میں تبدیلی کے لیے زیادہ حساس ہو گئیں۔ بین الاقوامی سرمایہ کار جو اس شعبے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں، مستقبل کی طلب اور قیمتوں کے رجحانات کا دوبارہ جائزہ لینے لگے۔ اگرچہ صورتحال کو مکمل بحران نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس نے ایک ایسے شعبے میں احتیاط پیدا کر دی جو مسلسل ترقی اور بیرونی سرمایہ کاری پر انحصار کرتا تھا۔ اسی دوران دنیا کے دیگر یاٹنگ مراکز نے بدلتی ہوئی صورتحال کا فائدہ اٹھایا۔ یونان، اٹلی، فرانس، ترکی اور قبرص کے ساحلی مراکز نے یاٹ مالکان کی بڑھتی ہوئی دلچسپی حاصل کرنا شروع کر دی۔ ان علاقوں نے بہتر انفراسٹرکچر، کم آپریٹنگ اخراجات اور نسبتاً مستحکم ماحول کی بدولت عالمی لگژری مرین انڈسٹری میں اپنی پوزیشن مضبوط کی۔ اس کے باوجود دبئی کے مرینا سیکٹر کو مستقل زوال کا شکار قرار دینا درست نہیں ہوگا۔ شہر کی تاریخ مختلف بحرانوں سے نکل کر دوبارہ ترقی کرنے کی مثالوں سے بھری ہوئی ہے۔ مالی بحرانوں سے لے کر عالمی وباؤں تک دبئی نے بارہا ثابت کیا ہے کہ وہ خود کو نئے حالات کے مطابق ڈھال سکتا ہے۔ حامیوں کا کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال ایک عارضی ایڈجسٹمنٹ ہے، نہ کہ طویل المدتی زوال۔ ان کے مطابق دبئی کا اسٹریٹجک محل وقوع، جدید انفراسٹرکچر اور عالمی شہرت اب بھی اس کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ مستقبل میں ممکن ہے کہ واٹر فرنٹ علاقوں کا کردار مزید تبدیل ہو۔ صرف لگژری یاٹنگ پر انحصار کرنے کے بجائے دبئی ان علاقوں کو سیاحتی مراکز، تفریحی زونز، ٹیکنالوجی ہبز اور مقصد یوز ڈیولپمنٹس میں تبدیل کر سکتا ہے۔ نئے سرمایہ کاروں اور جہاز مالکان کو متوجہ کرنے کے لیے مختلف مراعات بھی متعارف کرائی جا سکتی ہیں۔ تاہم کامیابی کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ شہر کس حد تک سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کر پاتا ہے اور طویل المدتی استحکام برقرار رکھتا ہے۔ آخرکار دبئی کی مریناز کی کہانی لگژری پر مبنی معیشتوں کی وسیع تر حقیقت کی عکاسی کرتی ہے۔ یہ نظام خوشحالی کے ادوار میں انتہائی تیزی سے ترقی کر سکتے ہیں، لیکن عالمی مالیاتی حالات، سرمایہ کاروں کے اعتماد اور جغرافیائی سیاسی تبدیلیوں کے لیے حساس بھی ہوتے ہیں۔ دبئی کا ایک سنسان صحرائی ساحل سے دنیا کے سب سے بڑے یاٹنگ مراکز میں تبدیل ہونا جدید شہری ترقی کی ایک شاندار مثال ہے، لیکن موجودہ چیلنجز یہ یاد دلاتے ہیں کہ ایسی کامیابی کو برقرار رکھنے کے لیے مسلسل جدت، موافقت اور حکمت عملی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آج مرینا